Hope is a Thing with a Feather by Emily Dixon. Elizabeth डिक्सन, एमिली डिक्सन पैदा हुई दिसंबर 10 को 1830 में 1888 वॉज एक आके अमेरिकन पोइट थी, एकदम फेमस। और ये पोइट भी थी और लॉयर भी थी। इन्होंने लॉ कंप्लीट किया और इन्होंने पोएम भी बनाई, बहुत सारे पोएम बनाए इन्होंने। तो इसमें से एक पोएम ये ऐसी है जिससे इंसान को छू देती है, दिल को छू देती है। होप इज़ अ थिंग विद अ फेदर, उम्मीद पे कायम है दुनिया। जब भरोसा उम्मीद करते हैं अपने आप पर, दूसरों पर नहीं, अपने आप पर और उस मालिक पर जो हमें बनाया है, उस खुदा पर जब उम्मीद कायम करते हैं अपने आप से। होप इज़ अ थिंग विद अ फेदर, प्रीच अ सोल। अंदर से एक बर्ड बोलती है कि जब हम उम्मीद हार देते हैं, अपना भरोसा टूट जाता है, तो उस पर अंदर से एक बर्ड बोलती है कि जैसे कि इंसान की रूह बोलती है कि नहीं होगा, अच्छा ही होगा, उम्मीद पर रहती है। तो एंड द सिंगिंग ट्वीन विथ वर्ड्स एंड नेवर स्टॉप एट ऑल। कभी भी ये जो अंदर का दिल से अंदर से होता है, फीलिंग होती है, को किसी भी चीज़ के ऊपर करते हैं तो इसमें अंदर से बोलती जाती है, नहीं ये करते हैं तो हमारे लिए ठीक है, ये हमारे लिए गलत है। तो अंदर से एक पाक रूह होती है, वो बोलती है। तो उस पे मैंने एक असाइनमेंट बनाया। ये मुझे बहुत ही अच्छी लगी, क्योंकि जब उम्मीद हार के बैठ जाते हैं तो हमें एक हिम्मत आती है अंदर से, वो आके रूहानी क़ुव्वत बोलते हैं। रूहानी क़ुव्वत, जब अकेले हो जाते हैं, जब अकेले पड़ जाते हैं, कोई भी नहीं रहता है, जैसे कि बहन भाई, हस्बैंड वाइफ, दुनिया में कोई भी रिलेशन हो, माँ बाप को छोड़ के मैं बोल रही हूँ, तो माँ बाप तो कभी भी छोड़ते नहीं हैं अकेला। तो अपने माँ बाप, तो हमें उम्मीद रखना चाहिए ख़ुद के ऊपर। और उसके बाद हमारे अंदर से एक आवाज़ निकलती है। इसमें यहाँ पर एमिली डिक्सन ने बोला है कि उन्होंने अंदर से जो आवाज़ निकलती है वो हमेशा चलती रहती है, कभी भी स्टॉप नहीं होती है। कभी डर जाता है इंसान, अंदर से होगा या नहीं होगा, हमारे साथ क्या होगा, तो कभी भी उम्मीद हारना नहीं चाहिए। तो इसी के साथ मैंने ये जो पोयम होप इज़ अ थिंग विद अ फेदर, इसको मैंने कन्वर्ट किया अपने लफ्ज़ों में, जैसे कि हस्बैंड हो, वाइफ हो, भाई हो, बहन हो, सारे रिश्ते हो, जिसे हम उम्मीद छोड़ देते हैं, तो पहले हमें अल्लाह के ऊपर भरोसा रखना चाहिए। अल्लाह के ऊपर भरोसा रखना चाहिए और उसके बाद अल्लाह को खुश करने के लिए जो भी काम करें, दूसरों को नहीं। तो कभी कभी इंसान जब टूट जाता है, हार जाता है, सारे रिश्तों से, सारे उम्मीदों से सब कुछ छोड़ देता, अंदर से एक रूह हमारी होती है, पाक रूह होती है, वो आके बोलती है कि कभी भी हमें उम्मीद हारना नहीं है, उम्मीद छोड़ना नहीं है। तो ये गुनगुनाती है। तो इसमें जो ये बर्ड के, इसमें रूह को बर्ड के तहत मिलाया गया है, समझाया गया है इसमें।
تو مجھے اس میں بہت ہی اچھا لکھا ہے، تو میں نے سوچا کہ چلو بھئی اس میں بنا دوں۔ میں جب یہ اکیلی بیٹھی تھی رات کے وقت، کوئی بھی نہیں تھا میرے ساتھ میں، تو اس کے وقت میں نے تھوڑی دیر نماز پڑھا۔ نماز پڑھ کے میں نے سوچا کہ چلو بھئی ایک سٹوری بنا دوں اس کے اوپر۔ کوئی بھی دنیا میں کوئی بھی ریلیشن ہو، خدا اور ماں باپ کو چھوڑ کے کوئی بھی مطلب ساتھ نہیں ہوتا، کوئی بھی مطلب جب اکیلا پڑھتے ہیں نا، سب سے پہلے اللہ، اس کے بعد اندر کی جو روح، پاک روح ہماری ہوتی ہے، اپنے آپ سے بات کرتی ہے، تو اس وقت اللہ اور ہم آدمی جب اکیلا پڑتا ہے وہی ہوتا ہے۔ تو بہت سارے میں نے ایسے فگرز بنائے، امیجز بنائے، اور یہ جو سٹوری ہے بہت ہی اچھی لگی مجھے، جیسے کہ ہسبینڈ وائف کا رشتہ ہو، جیسے کہ بیوی جب بھوکی ہوتی ہے کہ تب کمفرٹ ہونے چاہیے، ہماری لائف کمفرٹیبل رکھنے کے لیے ہمیں چاہیے گھر، کھانا، جو بھی ضروریات کی چیز ہوتی ہیں، کھانا، کپڑا اور مکان، اس کے لیے ہی ہم شادی کر لیتے ہیں، اس کے لیے ہی ہم سب کچھ چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اس چیز کو، اس امید کو رکھتے ہیں دل میں، اور رشتہ قائم کرتے ہیں، ایکسٹریم لیول پر ہم قائم رکھتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں امید صرف اللہ کے اوپر رکھنا چاہیے، جیسا بھی ہے اللہ ہمیں دیا ہے الحمدللہ بول کے زندگی میں بڑھنا چاہیے۔ کنڈیشن بہت خراب آتے ہیں جب اکیلا پڑ جاتا ہے انسان، بہت خراب بھی آتے ہیں، اچھا بھی آتا ہے، تو ہمیں اللہ سے امید رکھنا چاہیے، اور دنیا والوں سے بہت کم امید رکھے تو اچھا ہی ہے۔ اسٹرانگ کنیکشن جب اللہ سے ہم بناتے ہیں تو ہمیں روحانی طاقت ملتی ہے اکیلے جینے کی، اکیلے رہنے کی۔ تو اس پویم میں یہی کہا گیا ہے کہ بہت زبردست پویم ہے یہ، ایک دم بہت زبردست ہے، بہت میننگ فل ورڈز ہیں، زبردست۔ جب ہم ڈر جاتے ہیں تو اس وقت کون آتا ہے؟ اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں۔ بٹ ایک امید، بھروسہ رکھو، سب بولتے ہیں بھروسہ رکھو اللہ کے اوپر۔ جب ہم بھروسہ رکھتے ہیں تو تبھی جا کے یہ سب کچھ اچھا ہوتا ہے۔ Hope is a thing with a feather that perch in the soul۔ امید کو بھی پر لگے ہوتے ہیں، امید پر قائم ہے دنیا۔ سول، جو ہماری روح بار بار بولتی ہے کہ وہ کرنے سے وہ اچھا ہوگا۔ And a single tune without words and never stop at all۔ کبھی بھی ہمیں ہماری جو خواہشات ہیں سٹاپ نہیں کرنا چاہیے، جو کہ وہ جائز ہیں۔ And the sweetest in the gale in the heart and the storm must be storm has trouble۔ جب ہم بہت تکلیف میں ہوتے ہیں اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ ہوگا یا نہیں ہوگا، کیا ہوگا ہمارے ساتھ۔ That could be abashed that little bird that kept so many warm
بہت سارے طوفان اندر دبا کے رکھتے ہیں. I heard it in the chillest land and on the strangest sea, yet never in extremity it asked a crumble of me. یہاں پر امید اور ڈر، جب ہم ڈر جاتے ہیں تو ہمیں امید چھوڑ دیتے ہیں اور ایکسٹریم لیول پہ ہم جانا چاہیے. جیسے کہ برڈ گنگناتی ہے ہمارے دل میں، ہماری روح، پاک روح ہمیں سمجھاتی ہے کہ یہ کچھ بھی ڈیفیکلٹی نہیں ہے.